अपने छोटे से फ्लैट का दरवाज़ा खोलते ही हानिया लम्हा भर को ठठक गई। उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि वो यूं अचानक उसकी नज़रों के सामने आ खड़ा होगा। सामने मुबर्रम रज़ा था, सख्त तासुरात लिए, सपाट चेहरा और आंखों में गुस्से की सुर्खी झलक रही थी। हानिया ने हैरत से आंखें फैलाई, फिर गहरी सांस लेकर दरवाजे से टेक लगा ली। बाजू सीने पर लपेटे उसे सवालिया नजरों से तकने लगी। चाबी दो मुझे, मुबर्रम ने आबरू चुकाते हुए तंजिया अंदाज में कहा। हानिया दांत पीस कर रह गई। तुम यहाँ क्यों आए हो? ये मेरा आराम का वक्त है, चुपचाप वापस चले जाओ। मगर वो चुपचाप वापस जाने वालों में से नहीं था। एक कदम उसकी तरफ बढ़ा और बिना कुछ कहे हानिया के हाथ से चाबी झपट ली। मुबर्रम, हानिया चिल्लाई, मगर वो उसे नजरअंदाज करते हुए दरवाजा खोल चुका था। अगले लम्हे वो उसे अंदर घसीट चुका था। छोटे से लाउंज में कदम रखते उसने हानिया को तकरीबन सोफे पर धकेल दिया। हानिया उसकी सख्ती पर उलझना नहीं चाहती थी, मगर उसकी मुसलसल दखलंदाजी उसे जब्त के आखिरी किनारे पर ले जा रही थी। अगर तुम्हारी ड्यूटी का वक्त अब भी ऐसा ही है तो मैं तुम्हें जॉब करने नहीं दूंगा। ये वक्त है घर आने का। मुबर्रम की आवाज में तहकुमाना सख्ती थी। हानिया ने गुस्से से उसे घूरा। तुम समझते क्या हो खुद को? मेरे मालिक बन बैठे हो क्या, जो यूं मुझ पर हुक्म चला रहे हो? मैं एक डॉक्टर हूँ, अपनी जिम्मेदारियां बाखूबी जानती हूँ। चाहे डे हो या नाइट, मेरी ड्यूटी है। मेरा काम है कब आऊं कब जाऊं, ये मेरा मसला है, तुम्हारा नहीं। तुम अपनी हद में रहो। मुबर्रम खामोशी से उसे देखता रहा, फिर आहिस्ता कदमों से उसके करीब आया। वो झुककर उसके करीब हुआ तो हानिया थोड़ा सा पीछे हटी। उसका सफ़ेद रंग गुलाबी पड़ने लगा था। उसकी इतनी सी नज़दीकी हानिया को बौखला कर रख देती थी। मुबर्रम के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट उभर आई, जो वो जब्त कर गया था, और फिर उसका हाथ पकड़कर ज़बरदस्ती अपने करीब खींचा। हानिया सांस रोके उसे देखती रह गई थी। मुझे मजबूर मत करो। हानिया को मैं तुमसे सख्त लहजे में बात करूं, ये सिर्फ मेरा दिल मुझे मात देता है तुम्हारे मामले में, जो तुम्हें बर्दाश्त कर रहा हूँ। वरना तुम्हारी ये मुसलसल चलती जुबान एक लम्हे में बंद कर सकता हूँ। मुबर्रम ने गुस्से में दांत बींचे और हानिया को खुद से दूर करते आज़ाद किया था। और सुन लो, मैं हर वक्त तुम्हारी हिफाजत पर मामूर नहीं रह सकता। बिजनेस के मामलात में कभी एक शहर तो कभी दूसरे मुल्क जाना पड़ता है। ये बात तुम बाखूबी जानती हो। हानिया ने लापरवाही से कलाई से घड़ी उतारी, आंखों में बेनियाजी लिए बोली, तो मैं क्या करूं? जो दिल चाहे करो, मेरी बला से। उसके लहजे की बेहिसी ने मुबर्रम के अंदर जैसे आग भर दी। उसने फिर से हानिया का बाजू मजबूती से पकड़कर उसे अपने बिल्कुल सामने खड़ा किया था। हानिया की सांस जैसे सीने में अटक गई, आंखों में हैरत, लबों पर खामोशी छा गई। करीब खड़े मुबर्रम की आंखें शोले बरसा रही थी। अब अगर एक लफ्ज़ भी बोला ना तुमने, तो मैं भूल जाऊंगा कि तुम मेरे दिल की आरज़ू जान हो, मेरी, और मैं जान भी ले सकता हूँ। मुबर्रम का यूं करीब आकर खड़ा होना उसके लिए हमेशा परेशानी का बायस बनता था, मगर आज कुछ मुख्तलिफ था। उसके हाथ की सख्त गिरफ्त अब भी हाने के बाजू पर महसूस हो रही थी। तकलीफ कम थी, पर मुबर्रम की आंखों में तड़पते जज्बात से आंखें चुराना उसके लिए आसान न रहा। वो दहक रही थी। छोड़ो मुझे, वो बामुश्किल बोली, मगर उसकी आवाज़ में वो पुराना एतमाद नहीं था। छोड़ दूँ? मुबर्रम ने सर्द मगर जख्मी लहजे में दोहराया, जैसे तुम हर बार मेरे जज्बात को रौंद देती हो। तुम्हें ज़रा सा भी अंदाज़ा है कि तुम्हारे बेहिस रवैये से मेरे अंदर क्या कुछ टूटता है? हानिया की पलकें लरसी, निगाहें झुक गई। एक लम्हे को वो भी कुछ कहना चाहती थी, पर लबों पर जैसे जुबान ही बंद हो गई हो। दिल की उलझन, मुबर्रम की कुर्बत, सब कुछ उसे बेबस कर गया था। अगर तुम्हें मेरी परवाह नहीं तो फिर मुझे अपना तमाशा मत बनने दो। मुबर्रम की आवाज़ जैसे टूट रही हो, उसमें खुफकी थी, दर्द था और एक अजीब सी थकन। हानिया ने आहिस्ता से अपना बाजू छुड़ाया। मैं तमाशा नहीं बनाती मुबर्रम, बस मुझे समझने की आदत नहीं, और मैं तुम्हारी पाबंद नहीं हूँ। उसके लहजे में झिझक भी थी, मगर एक अनजानी जिद भी। मुबर्रम ने चंद लम्हे यूं ही से बेतासुर चेहरे से देखा, फिर आहिस्ता से अपनी उंगली उसकी पेशानी पर रखते हुए बोला,
اپنے دماغ میں ایک بات بٹھا لو ہانیہ سجاد، میں کسی بھی صورت تم سے دستبردار نہیں ہو سکتا، اور یہ چہرہ اب تمہیں زندگی پر دیکھنا ہوگا۔ وہ ایک پل رکا، پھر تنبیہ امیز لہجے میں بولا، اور اگر تمہیں اپنی جاب عزیز ہے تو ٹائمنگ کی بات کرو۔ تم یہ نائٹ ڈیوٹی کسی صورت نہیں کرو گی، نہیں تو شادی کرو، اپنے گھر جا کر بیٹھو، سمجھ گئی؟ اتنا کہہ کر وہ تیز قدموں سے دروازہ پار کر گیا۔ پیچھے ہانیہ ساکت کھڑی تھی اور دل میں ایک طوفان برپا تھا۔ وہ سر تھام کر بیٹھ گئی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ مبرم کا خوبرو چہرہ ناخنوں سے نوچ ڈالے۔ وہ جیسے ہی گھر میں داخل ہوا، سامنے علیزے کھڑی تھی، اس کی آنکھوں کی چمک، شرارت سے لبریز انداز۔ مبرم رضا فوراً سمجھ گیا کہ آج تو یہ اس کی ووٹ لگانے والی ہے۔ اسے نظر انداز کرتا ہوا آگے بڑھنے لگا، مگر علیزے نے اس کا راستہ روک لیا۔ آج تو موسم کافی خطرناک لگ رہا ہے، لگتا ہے بادل پہاڑوں سے ٹکرا کر برسنے والے ہیں اور بغیر خبردار کیے سب کچھ بہا لے جائیں گے۔ علیزے نے اس کی آنکھوں میں جھانک کر شوق انداز میں کہا، اور جیسے اس نے بات ختم کی، علیزے کی آنکھوں کی چمک کچھ اور شرارت اور بڑھ گئی تھی۔ مبرم نے دانت پیس کر ضبط کیا۔ کہنے کو تو وہ اس کی چھوٹی بہن تھی، مگر ذلیل کرنے میں سب سے آگے تھی۔ وہ جانتی تھی کہ مبرم رضا ہانیہ سجاد سے کتنی محبت کرتا ہے، اور اس کے بدلے میں ہانیہ کی طرف سے صرف سرد مہری اور بے رخی ہی ملتی تھی، اور وہ مبرم کو تنگ کرنے کا اسے موقع حاصل جانے نہیں دیتی تھی۔ تبھی وہ بھڑکا اور سخت لہجے میں کہا، میں اس وقت تم سے بحث کے موڈ میں نہیں ہوں، بہتر ہے تم اپنی چونچ بندی رکھو۔ یہ کہتے ہوئے اس نے علیزہ کے سر پر ہلکی سی چپٹ لگا دی اور آگے بڑھ گیا۔ تبھی علیزہ نے پیچھے سے آواز دی، بھائی اگر ڈاکٹر صاحبہ نہیں مان رہی تو گھی ٹیڑھی انگلی سے نکال لو نا۔ مبرم نے چونک کر پلٹ کر دیکھا۔ اس کی چھوٹی بہن بے نیازی سے صوفے پر دھم سے بیٹھ چکی تھی اور نہایت سنجیدگی سے مفت مشورہ دے رہی تھی۔ ہاں بالکل ٹھیک کہہ رہی ہوں میں، علیزے نے آنکھیں گھما کر کہا۔ آرام سے اغوا کرو اور گن پوائنٹ پر نکاح، آج کل یہی سب سے کامیاب فارمولہ ہے اپنی محبت کو پانے کا۔ وہ بات مزاح میں کر رہی تھی، لیکن مبرم کے چہرے کی سنجیدگی کچھ اور ہی کہہ رہی تھی۔ اسے یقین نہیں تھا علیزہ اس طرح کی کوئی بات بھی کر سکتی ہے۔ یاد رکھو بھائی، یک طرفہ محبت کو پالنا آسان نہیں ہوتا، یا تو پال لو یا پھر تاعمر جلتے رہو۔ وہ اٹھ کر اس کے قریب چلی آئی اور اس نے مبرم کے دل پر ہاتھ رکھ کر بات کی تھی۔ اسے پتا تھا کہ مبرم کے دل میں ہانیہ کے لیے کیا جذبات پل رہے ہیں۔ مبرم نے اسے گھور کر دیکھا، جیسے آنکھوں ہی آنکھوں میں ڈانٹ دیا ہو، پھر سر جھٹک کر بولا، تم اپنے یہ فلمی مشورے اپنے پاس رکھو، اسے اپنے طریقے سے سیدھا کر لوں گا۔ آخر کب تک انکار کرے گی؟ علیزے نے کندھے اچکائے تھے، بھلائی کا تو زمانہ ہی نہیں ہے۔ مبرم کو کان بند کر کے جاتے دیکھ کر وہ مصنوعی افسوس بھرے لہجے میں بولی تھی، ڈاکٹر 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 طاہر پلیز میری بات سنیں، صرف 2 منٹ، مجھے آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ جیسے ہی ڈاکٹر طاہر ایمرجنسی وارڈ کا راؤنڈ مکمل کر کے باہر نکلے تھے، ڈاکٹر ہانی ان کے پیچھے لپکی۔ وہ ایک اچھی، قابل اور ذمہ دار ڈاکٹر تھی، اس لیے طاہر صاحب نے اس کی پریشانی بھری آواز سن کر رکنا مناسب سمجھا۔ انہوں نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ جی ڈاکٹر ہانیہ بولیں، کیا بات ہے؟ ہانیہ نے گھبراہٹ سے پہلو بدلا، پھر نظریں جھکاتے ہوئے بولی، دراصل مجھے آپ سے ڈیوٹی ٹائمنگ کے بارے میں بات کرنی ہے۔ یہ وہی بات تھی جس کے لیے مبرم اسے کئی دنوں سے پریشان کر رہا تھا۔ ہانیہ نے آخر کار ہمت کر کے کہہ ہی دیا تھا۔ ڈاکٹر طاہر نے تھوڑا سا بنویں چڑھائی، جیسا وہ اس بات کی توقع نہیں کر رہے تھے۔ ہانیہ نے بات کو واضح کرتے ہوئے کہا، ڈاکٹر طاہر میں اپنے فلیٹ میں اکیلی رہتی ہوں، اور نائٹ ڈیوٹی کے بعد جب صبح 5 بجے میری شفٹ ختم ہوتی ہے تو واپسی بہت مشکل ہو جاتی ہے۔ اس وقت سڑکیں سنسان ہوتی اور مجھے ٹیکسی ہائر کرنا پڑتی ہے۔ اس دوران نہ صرف مجھے کئی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بلکہ لوگ میرے بارے میں عجیب و غریب باتیں بھی کرنے لگے ہیں۔ میں نائٹ ڈیوٹی نہیں کرنا چاہتی، پلیز کچھ کیجیے، مجھے دن کی شفٹ میں تبدیل کر دے ورنہ مجھے یہ جاب چھوڑنی پڑے گی۔ آخری جملہ ادا کرتے ہوئے ہانیہ کی آواز میں تھڑ تھڑاہٹ نمایاں تھی۔ اس نے دل ہی دل میں مبرم کو خوب کوسا تھا، جس نے اسے اچھی خاصی مشکل میں ڈال دیا تھا۔ ڈاکٹر طاہر چند لمحے خاموش رہے،
जैसे कुछ सोच रहे हों। फिर उन्होंने सर हिलाते हुए कहा, ठीक है डॉक्टर हानियों, मैं समझ सकता हूँ। हम किसी और को नाइट शिफ्ट में रख देंगे और आपको दिन की शिफ्ट दे दी जाएगी। जल्दी ही आपको इत्तला दे दी जाएगी। आप परेशान ना हो और आपको इंशाल्लाह जॉब नहीं छोड़नी पड़ेगी। हानिया ने दिल ही दिल में खुदा का शुक्र अदा किया। उसके चेहरे पर सुकून की हल्की सी लहर दौड़ गई। कम से कम डॉक्टर ताहिर ने उसकी बात को अहमियत दी। यही उसके लिए बहुत बड़ी बात थी। अगरचे मुबरम के इसरार पर वो ये कदम उठा रही थी, मगर सच ये था कि खुद भी वो अंदर से बुरी तरह डिस्टर्ब थी। अस्पताल की उकबी लॉन में बैठा मुबर्रम मोबाइल की स्क्रीन पर नज़र जमाए खामोशी से कुछ सोच रहा था। उसके चेहरे के तासुरात बता रहे थे कि वो किसी बात पर बेचैन है। हानिया से बात करने के लिए वो आज फिर वो उसके पीछे अस्पताल आ गया था। हानिया ने आहिस्तगी से कदम बढ़ाए, जैसे खुद को समझाकर उसके पास आई हो। वो आहिस्तगी से उसके करीब फासले पर बैठी तो मुबरम ने उसे नज़र भर कर देखा। मैंने बात कर ली डॉक्टर ताहिर से, वो ज़रूर कुछ ना कुछ करेंगे, बस कुछ दिन की बात है। हानिया की आवाज़ में थकन भी थी और नरमी भी, और एक लम्हे के लिए जैसे उसकी आंखों में कुछ नरम सा तासुर था। क्या कहा उन्होंने? मुबरम का लहजा मध्यम मगर फिक्र भरा था। हानिया ने निगाह उठाकर मुबरम की हसीन गलाफी आंखों में देखा और फिर गहरी सांस ली। मान गए हैं। उन्होंने कहा है कि जल्दी मेरी ड्यूटी दिन में लगा दी जाएगी। मुझे ज़्यादा फोर्स नहीं करना पड़ा उन्हें। हानिया की बात पर मुबरम ने जैसे सुकून की गहरी सांस ली, जैसे उसके कंधों पर रखा बोझ कुछ हल्का हुआ हो। यही तो मैं कह रहा था तुमसे, तुम अकेली हो। उस वक्त के सफ़र में हज़ार मसले हो सकते हैं। मैं कभी पहुंच पाता था और कभी नहीं। तुमसे लाताल्लुक तो नहीं रह सकता ना। मैं नहीं चाहता कि कोई तुम्हें लेकर बात बनाए। हानिया ने नजरें चुराई। उसके अल्फाज उसे किसी हद तक तकलीफ भी दे रहे थे और तहफ़्फ़ुज़ का एहसास भी। तभी बेअदनाई से बोली, मैंने सिर्फ इसलिए बात नहीं की थी कि तुम कह रहे थे। मुझे खुद भी बहुत बोझ लगने लगा था और तुमसे रोज़ इसी बात पर तो बहस होती है। मुबर्रम ने उसके चेहरे पर निगाह टिका दी। इस चेहरे ने तो मुबर्रम रज़ा को दीवाना बना रखा था। तुम जानती हो हानिया, तुम मेरे लिए क्या हो। तुम्हें यूं परेशान देखकर मुझे भी सुकून नहीं आता। मुबर्रम की आवाज़ में एक दबे लफ्ज़ों में इजहार था। हानिया ने सर झुका ली। उसके दिल में जैसे कोई रुका सा जज्बा सिरकने लगा था, मगर अल्फाज अभी लबों पर नहीं आए थे। मुबर्रम की बातें उसे बेचैन कर देती थी। तभी वो उठ खड़ी हुई। ठीक है, अब मैं चलती हूँ। आज मुझे जल्दी पिक कर लेना, मैं इंतज़ार करूँगी। बस इतना ही बोली थी और पलटने लगी। हानिया, उसकी पुश्त पर मुबर्रम की आवाज़ पड़ी। वो रुक गई। अब तुम सिर्फ खुद को मत देखो, कभी मुझे भी अपनी फिक्र में शामिल कर लिया करो। हानिया ने पलट कर नहीं देखा, मगर उसके कदमों की रफ्तार बता रही थी कि उसके दिल में मुबर्रम के अल्फाज गूंजने लगे थे। वो तब तक वहीं बैठा रहा जब तक वो अस्पताल के अंदरूनी हिस्से में नहीं चली गई थी। हानिया सज्जाद हैदर और नुमेरा की इकलौती बेटी थी। नमीरा और बाकी रजा सगे बहन भाई थे। बाकर रजा और शहला के दो बच्चे थे, मुबर्रम और अली से, जिनकी अपनी अपनी राहों पर मुतमईन अंदाज में आगे बढ़ रही थी। हानिया हाल ही में MBBS मुकम्मल करके डॉक्टर बनी, क्योंकि उसने वो सब कुछ हासिल कर लिया था जिसका ख्वाब उसने बचपन से देखा था। मगर उसकी ज़िंदगी में एक शख्स ऐसा था जिसे वो बर्दाश्त तक नहीं कर सकती थी, मुबर्रम रज़ा। ऐसा नहीं था कि मुबर्रम में कोई कमी थी। वो अपने ख़ानदानी बिजनेस को नहायत कामयाबी से संभाले हुए था। पुरकशिश शख्सियत, शानदार गुफ्तगू और धीमा मजाज। वो किसी भी लड़की का ख्वाब हो सकता था, लेकिन अफसोस वो जिसे चाहता था वो हानिया सज्जाद थी, जो ना सिर्फ उससे लाताल्लुक थी बल्कि उसे नापसंद भी करती थी। सज्जाद हैदर, जो हानिया के मजाज से बाखूबी वाकिफ थे, जानते थे कि वो अपनी मर्जी के खिलाफ कभी किसी फैसले को कबूल नहीं करेगी। मगर वक्त ने एक ऐसा मोड़ लिया कि उन्हें अपनी बेटी का रिश्ता मुबर्रम से तय करना पड़ा। और यही वो लम्हा था जब हानिया को मुबर्रम से सख्त किस्म की चिढ़ हो गई थी। उसके इंतहाई मोहब्बत करने वाले माँ बाप ने उसकी रजामंदी के बगैर उसका हाथ मुबर्रम के हाथ में थमा दिया था। हानिया हर वो काम करती जो मुबर्रम को नापसंद होता। वो खुद भी अनजान थी। समझ नहीं आता था कि वो
मुबरम से खार क्यों खाती है, जबकि वो तो उसके पीछे दीवाना था। उसकी जिंदगी बेहद हसीन और पुरसुकून गुजर रही थी। मुबरम के साथ के जब भी सामना होता, उनकी खट्टी मीठी तकरार से सब घर वाले महफूज होते हैं, जबकि सब मुबरम की तरफ जारी करते हैं कि वो मुंह बना कर रह जाती है। ना कहीं उसके दिल में ये बात थी कि सब लोग उससे ज़्यादा मुबरम से प्यार करते हैं, मगर कभी उसने इस बात को सर पर सवार नहीं किया था। उसके माँ बाप का प्यार उसकी कुल कायनात था। बाकर रजा और शहला की आज के दिन फ्लाइट थी। वो उम्रे के लिए खूबसूरत सफ़र पर रवाना हो रहे थे। वो मुबरम और अलीज़े के साथ उन्हें एयरपोर्ट पर छोड़ने आई थी। सबके चेहरे खुशी से चमक रहे थे। मोहब्बतों और दुआओं के साए तले उन्हें रुखसत करते हुए वो आंखों की उदासी और नमी नहीं छुपा पा रही थी। उसे सब रिश्ते बेहद अजीज थे। उसकी पुरसुकून जिंदगी में पहला पत्थर तब उन पर गिरा जब उसे जॉब करते हुए 1 महीना हो गया था। उसकी सैलरी का दिन था। उसे सैलरी मिलने की बेहद खुशी थी। अब मेहनत की कमाई अपने हाथों में देखकर वो खुशी से पागल हो रही थी। उसकी आंखों ने बेतहाशा ख्वाब बुन लिए थे। वो उन लोगों में से थी जो सोने का चमचा मुंह में लेकर पैदा होते हैं। उसे जिंदगी में सब कुछ मिला था, बस आज वो खुश थी कि वो अपने पैसों से अपने माँ बाप के लिए अपनी मर्जी की चीज़ें लेगी। अब्बू के लिए उनकी फेवरेट वॉच और अम्मी के लिए उनकी फेवरेट कलर का सूट, और फिर रात को वो उनके साथ कैंडल लाइट डिनर करेगी। उसने सब सोच लिया था। तभी उसके नंबर पर कॉल आने लगी थी। कोई अनजान नंबर था। उसने कॉल अटेंड की थी। अगले ही पल दूसरी तरफ की बात सुनते उसके हाथों से मोबाइल गिर चुका था। उसके कदमों तले जमीन खिसक गई थी। दिल जैसे सीने में जोर जोर से धड़कने के बजाय साकित हो चुका था। दिमाग सुन, वजूद बेहिस और आंखों के सामने अंधेरा छा गया था। किसी न किसी तरह वो खुद को संभाल कर टैक्सी में बैठी और अस्पताल का पता बताया। सफर कितना तवील था वो नहीं जानती। सड़क के दोनों तरफ से गुजरती रोशनियों ने आंखों में जैसे धुंध भरी थी। अस्पताल के गेट पर कदम रखते उसके दिल ने एक आह भरी। उसने कांपती आवाज में रिसेप्शन पर पूछा था, इमरजेंसी वार्ड, रूम नंबर 3। नर्स ने मुख्तसर जवाब दिया और हानिया बिना कुछ सुने भागती हुई अंदर की तरफ दौड़ी। इमरजेंसी वार्ड की सफ़ेद रोशनियों में हलचल के बावजूद उसे एक अजीब सा सन्नाटा था। रूम नंबर 3 के दरवाजे के सामने वो जैसे पत्थर की हो गई। उसने तड़प कर शीशे की खिड़की से अंदर झांका। उसकी माँ के सर पर पट्टी बंधी हुई थी, चेहरा खून से लथपथ, आंखें बंद। पापा को ऑक्सीजन लगी हुई थी। डॉक्टरों की टीम उनके इर्द गिर्द घूम रही थी। मामा, पापा। खाने के बाद जैसे उसके हलक में दम तोड़ गई। उसके घुटने जमीन से टकराए और वह वहीं बैठती चली गई। उसी लम्हे किसी ने उसके कंधे पर हाथ रखा। वो पलटी तो सामने मुबरम रजा खड़ा था। उसकी आंखों में हानिया के लिए बेपनाह दर्द था। चलो उठो हानिया, ऐसे मत बैठो, खुद को मजबूत रखो, मैं हूं ना तुम्हारे पास, बस टूटना मत हानिया। हानिया ने एक नज़र उसकी आंखों में देखा। वो आंखें जिनसे कभी से नफरत महसूस होती थी, आज उनमें बेलौस मोहब्बत और सच्चाई नजर आ रही थी। वो टूट कर बिखरती उसके सीने से लगी रोती चली गई। मुबरम ने उसे रोने दिया था। वो खुद भी तो बहुत अकेला पड़ गया था। घर पर अलीज़े और यहाँ हानिया को संभालना उससे बेहद मुश्किल लग रहा था। तभी आईसीयू का दरवाज़ा खुला। सफ़ेद कोट में मलबूस डॉक्टर बाहर आया। चेहरे पर अफसोस की लकीर वाज़ेह थी। वो खुद डॉक्टर थी। उसके सामने रोज़ कई लोग जिंदगी की बाजी पल भर में ही हार जाते थे, मगर आज उसे लगा वो मर जाएगी। वो खुद एक डॉक्टर थी। हर रोज़ कई जिंदगियां उसकी आंखों के सामने ख़त्म हो जाती और कई मौत को हरा कर फिर से जी उठते थे, मगर आज ये अल्फाज जैसे उसे पत्थर कर देने वाले थे। उसके दिल से शिद्दत से दुआ निकली थी कि डॉक्टर कोई ऐसी खबर ना दे जिसे सुनना उसके बस में नहीं था। कौन है मरीज के लवाहकीन? हानि एक झटके से खड़ी हुई। मैं हूं उनकी बेटी। उसकी आवाज़ रुंधी हुई थी। डॉक्टर ने गहरी सांस ली। जैसे अल्फाज कहना उसके लिए भी आसान नहीं था। हमने पूरी कोशिश की, मगर अफसोस आपके वालिद मौका पर ही जानवर न हो सके, और आपकी वालिदा अभी कोमा में है। हालत नाजुक है, आप दुआ करें बस। हानिया की दुनिया जैसे रुक गई। साकन और बेसुध दिल की धड़कन जैसे सीने में घुटने लगी।
اس کے لب ہلے مگر آواز نہ نکل سکی۔ پاپا، بس یہی لفظ نکلا اور اس کے ساتھ ہی وہ مبرم کے سینے سے جا لگی، جیسے اس کی ہمت وہی ختم ہو گئی ہو۔ مبرم نے اسے سنبھال لیا، مضبوط بازوؤں میں سمیٹ کر، مگر ہانیہ کا دکھ اس قدر بڑا تھا کہ وہ سنبھالے نہیں سنبھل رہی تھی۔ 2 دن بعد ان پر دوہرے کرب کا پہاڑ ٹوٹ پڑا تھا۔ نمیرا کی سانسوں کی ڈور بھی آخر کار ٹوٹ گئی تھی۔ ہانیہ کی تو جیسے پوری دنیا ہی اجڑ گئی تھی۔ وہ ہنستا بستا گھر جو ماں باپ کی محبت سے آباد تھا، ایک لمحے میں ویران ہو چکا تھا۔ وہ رشتے جن کے بغیر جینا اس نے کبھی سوچا بھی نہ تھا، ہمیشہ کے لیے منو مٹی تلے سو چکے تھے۔ جب باکر اور شہلا عمرے سے 1.5 ماہ بعد واپس لوٹے تو ہانیہ شہلا کے گلے لگ کر اس طرح پھوٹ پھوٹ کر روئی کہ سارا گھرانہ اب دیدہ ہو گیا۔ وہ دکھ، وہ تنہائی، وہ بے بسی، سب کچھ آنسوؤں کی صورت بہہ نکلا تھا۔ شہلا اور باکر رضا نے بھی اسے بیٹی سے بڑھ کر چاہا، اس کا ہر لمحہ خیال رکھا، ہانیہ کو ماں باپ جیسا پیار دیا تاکہ وہ اس صدمے سے آہستہ آہستہ نکل سکے۔ مگر کچھ زخم ایسے ہوتے ہیں جو وقت کے ساتھ تو بڑھ جاتے ہیں لیکن ان کے نشان ہمیشہ دل پر ثبت رہتے ہیں۔ نہ جانے دل میں کیسا طوفان اٹھا تھا کہ وہ کسی کی سننے کو تیار نہ تھی۔ ضد ایسی پکڑی کہ کسی صورت ان لوگوں کے ساتھ رہنے پر آمادہ نہیں ہو رہی تھی۔ بس ایک ہی بات تھی کہ جو اس کی زبان پر بار بار آ رہی تھی، میں اپنے ماما پاپا کے گھر میں رہوں گی، وہیں جہاں میرا بچپن گزرا، وہیں جہاں پر دیوار ہر گوشہ میری یادوں سے آشنا ہے۔ سب نے بہت سمجھایا، دلاسے دیے، مگر اس کے دل کا موسم کسی کی بات سے نہ بدلا۔ آخر کار باقر خان نے بے بسی سے اجازت دی تھی، لیکن مبرم رضا وہ تو جیسے اس فیصلے سے اندر ہی اندر ٹوٹ گیا تھا۔ وہ ہانیہ کو تنہا چھوڑنے کے حق میں نہیں تھا، اسے سنسان گھر میں اکیلے رہنے دینا اس کے بس سے باہر تھا۔ مگر ہانیہ، وہ تو خاموشی سے اپنا سامان سمیٹ چکی تھی، فیصلہ کر چکی تھی، اب کوئی اسے روک نہیں سکتا تھا۔ آخر اس کی ضد نے سب کی محبتوں کو ہرا دیا تھا۔ بارش کی ہلکی ہلکی بوندیں چھت سے ٹکرا کر ایک عجیب سا سر پیدا کر رہی تھی، جیسے فضا بھی اس کی تنہائی کا نوحہ گا رہی ہو۔ ہانیہ کھڑکی کے پاس کھڑی خالی نظروں سے بارش کو تک رہی تھی۔ گھر کے ہر گوشے سے اسے ماما کی پکار، پاپا کی ہنسی اور ان کی شفقت بھری سرگوشیاں سنائی دیتی تھی۔ یہ گھر جس کی ہر اینٹ میں اس کا بچپن دفن تھا، وہ لوٹ تو آئی تھی مگر وہ سب کچھ جو اس گھر کو گھر بناتا تھا وہ سب کہیں کھو چکا تھا۔ دن بھر کی خاموشی کے بعد شام اترنے لگی تھی اور اس کے آنسو، وہ تو جیسے تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ تنہائی اسے گہرا نگلنے لگی تھی۔ بارش تیز ہو چکی تھی مگر ہانیہ صحن میں کھلے آسمان تلے بے سدھ بیٹھی تھی۔ پانی میں بھیگتی اس کی چادر، اس کے کپڑے اس کے وجود کی طرح بوجھل ہو چکے تھے، مگر وہ وہیں بیٹھی رہی، بے حس بے بس، جیسے خود کو سزا دے رہی ہو۔ وہ جانتی تھی اسے بارش سے بخار ہو جاتا ہے۔ کبھی ماما چلاتی تھی، ہانیہ اندر آؤ، بیمار ہو جاؤ گی۔ کبھی پاپا پیار سے اس کی پیشانی چھوتے اور اسے کمبل میں لپیٹ لیتے تھے، مگر آج کوئی نہیں تھا جو اسے آواز دیتا، جو اس کی بھیگی زلفیں سمیٹتا، جو اس کے سرد ہاتھوں کو اپنی گرم ہتھیلیوں میں تھام لیتا۔ وہ اکیلی تھی، مکمل طور پر اکیلی۔ بوندیں اس کی پلکوں سے ہوتی ہوئی چہرے پر گرتی، مگر اب اسے فرق نہیں پڑتا تھا۔ اچانک صحن کے دروازے کی چٹک کے ساتھ ایک قدموں کی چاپ سنائی تھی اور اگلی لمحے مبرم رضا تیزی سے بارش میں چلتا اس کے قریب آیا۔ ہانیہ، اس کے لہجے میں تڑپ، گھبراہٹ، بے چینی اور ایک عجیب سا درد تھا۔ اس کے سامنے جھک کر بیٹھ گیا۔ پاگل ہو گئی ہو تم یہاں ایسے کیوں بیٹھی ہو؟ ہانیہ نے سر اٹھا کر اسے دیکھا، اس کی آنکھوں میں کھاری ہوئی ہانیہ لگ رہی تھی۔ کیوں؟ تمہیں کیا فرق پڑتا ہے؟ وہ سسکی تھی۔ مبرم نے بے اختیار اس کے بھیگے چہرے کو ہاتھوں میں لیا۔ بہت فرق پڑتا ہے، تبھی تو سب چھوڑ کر بھاگا چلا آیا ہوں۔ تم نہیں جانتی، تمہارے ہر آنسو کا وزن میرے دل پر پڑتا ہے۔ وہ جھک کر اسے اٹھانے لگا۔ چلو اندر چلو، تمہیں کچھ ہو گیا تو میں خود کو کبھی معاف نہیں کروں گا۔ ہانیہ کی ہچکی بند گئی، بہت اچانک سے وہ سب بھلائی اس کے سینے سے لگ گئی، بے اختیار جیسے برسوں سے یہی کندھا ڈھونڈ رہی ہو۔ میں تھک گئی ہوں مبرم، ماما پاپا کی یادیں، ان کی آوازیں میرے کانوں میں گونجتی ہیں، مگر وہ مجھے دکھائی نہیں دیتے۔ اس کی آواز بکھری ہوئی تھی،
बहुत अकेली हो गई हूँ। और मुबर्रम ने उसे खुद में छुपा लिया। बारिश की बूंदें उन दोनों पर बरस रही थी, मगर उन लम्हों में वे एक दूसरे की पनाह बन चुके थे। उसने बड़ी नरमी से हानिया का चेहरा अपने हाथों में थामा, उसकी भीगी पलकों को देखा और धीरे से सरगोशी की थी। मैं जानता हूँ तुम टूट चुकी हो, मगर अब मैं हूं ना, हर दर्द को अपने सीने में छुपा लूंगा। हानिया की आंखों में बेख्तियार दो कतरे टपक पड़े, मगर इस बार वो दुख के नहीं, मोहब्बत के आंसू थे। मुझे भी छोड़कर मत जाना मुबर्रम, वो बामुश्किल बोली। मुबर्रम ने उसके आंसू साफ किए। नहीं जाऊंगा, खुद को हर फिक्र से आज़ाद कर दो हानिया, तुम्हारे लिए ही तो आया हूँ। अचानक मुबर्रम ने उसका माथा चूम लिया, एक ऐसा बोसा जो तहफ़्फ़ुज़, मोहब्बत और अहद का मुज़हर था। तुम मेरी दुनिया हो हानिया, और अब मैं चाहता हूँ कि ये बारिश, ये लम्हा और तुम सब मेरी बाहों में हमेशा के लिए कैद हो जाएं। वो धीरे से झुककर उसके बालों में उंगलियां फेरने लगा। उसकी सांसों की गर्मी हानि के चेहरे से टकरा रही थी। लम्हे थम गए, वक्त रुक सा गया। हानिया ने पहली बार अपनी मर्जी से उसकी बाहों में बना ली थी और आंखें मूंद ली थी। गहरी सांस भरती वो जैसे माजी की गर्द से निकलती थकी थकी सी थी। 3 साल का तवील अरसा गुजर चुका था। बहुत अरसे बाद उसके लबों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट उभरी थी। मुबर्रम ने जिस तरह उसे संभाला था, उसकी मोहब्बतों की मकरूज थी, मगर न जाने क्यों वो जब सामने आ जाता तो दिल बगावत पर उतर आता था। उसे किसी की मोहब्बत में कोई खोट नजर नहीं आता था। फिर भी न जाने क्यों वो मुबर्रम से मोहब्बत होने के बावजूद उसका साथ कबूल नहीं कर रही थी। मुबर्रम की जिद के आगे वो कभी कभी हार जाती थी। जब बात उसकी भलाई की होती थी तो वो कम ही उसकी सुनता था। उसकी कोशिश से आज उसकी ड्यूटी टाइमिंग तब्दील कर दी गई थी, जिसका मतलब था कि उसे दिन के औकात में काम करना था। वो भी इमरजेंसी वार्ड का राउंड लेकर आई ही थी कि उसके साथ ही डॉक्टर ने उसे आवाज़ दी, डॉक्टर हानिया, आपको डॉक्टर रेहान ने अपने कैबिन में बुलाया है। वो खाली खाली नजरों से उसे देखकर आहिस्ता से सर हिलाकर रह गई थी। कदम बेदिली से उठते हुए डॉक्टर रेहान के कैबिन की तरफ बढ़ने लगे। कोई काम था तो राउंड के टाइम बात कर लेते। वही सोच के तहत उलझी सी थी। अब तक उसका डॉक्टर रेहान बाजवा से ज्यादा आमना सामना नहीं होता था। डे और नाइट शिफ्ट की तकसीम ने उनके दरमियान फासला रखा था, मगर अब उसे उन्हीं के साथ उनकी टीम में काम करना था। और सच तो ये था कि किसी डॉक्टर रेहान उसे कभी कुछ खास पसंद नहीं आए थे। 35 साल खूबरू और पुरकशिश पर्सनैलिटी के साथ वो सब में बहुत नुमाया थे, मगर न जाने हानिया को उनका देखना ना सख्त नागवार गुजरता था। उनके कैबिन के दरवाजे पर दस्तक देकर वो अंदर चली आई थी। उसे देखते ही डॉक्टर रेहान के लब मुस्कुराए थे, जैसे उनके दिल की कोई मुराद भर आई हो। वो पूरे एतमाद से उनके सामने बैठी थी। डॉक्टर रेहान की नजरें उसके चेहरे पर भटक रही थी, मगर लबों पर कोई और बात थी। डॉक्टर हानिया, ये केस फाइल देखी आपने? डॉक्टर रेहान की गहरी धीमी आवाज ने उसे चौंका दिया। वो झिझकी नहीं, नजरें मिलाकर बोली, जी मैंने पढ़ ली है। पेशेंट का ब्लड प्रेशर मुसलसल लो है। मेरे ख्याल में हमें फौरी तौर पर ड्रिप्स चेंज करनी चाहिए। वो उसे चंद लम्हे देखते रहे, जैसे कुछ सोच रहे हूँ, फिर हौले से सर हिलाया। ठीक है, आपकी अप्रोच ठीक लग रही है। ये पहली बार था कि उसने उसे खुले दिल से सराहा था, मगर हानिया के चेहरे पर कोई खुशी या मुस्कुराहट नहीं थी, बस पेशावराना संजीदगी थी। बस या कोई और बात थी? वो उठते हुए बोली थी। डॉक्टर रेहान ने सर नफी में हिलाया तो वो उनके कैबिन से जल्दी से निकल गई थी। डे शिफ्ट का अख्ताम हुआ तो वार्ड में हल्की खामोशी छा चुकी थी। वो अपना स्टैथू उसके साथ रखकर फाइलें समेट रही थी कि अचानक डॉक्टर रेहान की आवाज़ फिर सुनाई थी, डॉक्टर हानिया, आप हमेशा इतनी सख्त और मोहतात क्यों रहती हैं? हानिया ने पलट कर उसे देखा तो उसके बिल्कुल पीछे खड़े हुए थे। वो घबराकर एकदम फासले पर हुई तो कुछ लम्हे खामोशी छाई रही। फिर उसने होले से कहा, क्योंकि ये जिंदगी मेरी है और मुझसे बेहतर कौन जानता है कि मुझे किसके साथ किस तरह पेश आना है। इसलिए मैंने खुद को सख्त बना लिया है। आप प्लीज़ मेरे पर्सनल्स में इंटरफेयर ना करें। इस बात की इजाज़त मैं किसी को नहीं देती। डॉक्टर रेहान की नज़रें जैसे लम्हा भर को उसके चेहरे पर ठहर गई। वो बेहद संजीदा थे। ये लड़की जितनी हसीन थी उतनी ही पत्थर दिल और कठोर थी। वो कुछ कहना चाहते थे लेकिन हानिया पहले अपना कोट उठा चुकी थी। गुड नाइट डॉक्टर, ये कहकर वो वार्ड से बाहर निकल गई और डॉक्टर रेहान वहीं खड़े
खामोशी से उसकी पुश्त को तकते रहे। उनके चेहरे पर एक अनजाना एहसास था, शायद तजस्सुस, या शायद कुछ और। वो हर हाल में उसकी ज़ात में खुद को देखना चाहते थे। कोई बात नहीं, कब तक दूर भागोगी? आओगी तो मेरे पास ही ना। वो मुस्कुराकर उसके कैबिन से निकले थे। हानिया अगर उनके इरादे जान लेती तो कभी बहस में न पड़ती। आज मुबर्रम उसे लेने आए तो अलीज़े भी साथ थी। गाड़ी में मुबर्रम के बराबर बैठती उसने जैसे गहरी सांस ली थी। मुबर्रम ने उसे भगोड़ देखा। वो थकी थकी सी थी। तभी अलीज़े बोल उठी थी, डॉक्टर हानिया, आज मैं आपको साथ ले जाने आई हूँ। हम बहुत सारी बातें करेंगे आज और रात को घूमने भी जाएंगे। बस इनकार नहीं करेंगी आप? हानिया ने बेबसी से मुबर्रम को देखा, मगर वो लापरवाही से कंधे झुका गया। थकावट के बावजूद उसने सर असबात में हिलाया तो अलीज़े चहक उठी थी, जबकि मुबर्रम मुस्कुरा कर रह गया। इस सरफिरी लड़की के इतनी जल्दी मान जाने पर वो हैरान हुआ था, मगर जो भी था हानिया घर आने के लिए मान गई थी। यही बहुत बड़ी बात थी। सफ़र के दौरान वो खामोशी रही थी। अलीज़े की छोटी छोटी बातों का जवाब अलबत्ता वो मुस्कुरा कर देती। मुबर्रम को अपनी अपनी सी लगी थी। शहला के गले लगते वो खुद पर जब्त हो बैठी थी। ममता की मीठी ठंडी खुशबू अपने अंदर उतारती जैसे वो इसी सुकून की तलाश में थी। हानिया मेरी जान, मेरी बच्ची, तुम हमेशा के लिए क्यों नहीं आ जाती इस घर में? तुम इस घर का फर्द हो बेटे। शहला उसके ब्राउन बालों को संवारती मोहब्बत से बोली तो हानिया सर झुका गई। मुझे थोड़ा और वक्त दे फूफो, मैं आपको मायूस नहीं करूंगी, उसने जब्त से कहा था, मगर लहजा बेहद नरम ही था। मुबर्रम मजीद कोई बात सुने पलट गया था। वो मुस्कुरा भी सकी थी। मुबर्रम का यूं चले जाना उसे बहुत खुला था। शहला ने उसके बाल मोहब्बत से संवारे। इस घर में सिर्फ तुम्हारी कमी है हानिया, शहला बेगम ने धीमे लहजे में कहा। उनकी आवाज में एक माँ जैसी अपनायत थी। तभी अलीज़े ने उसके कंधे पर हाथ रखा। भाई बहुत मोहब्बत करते हैं आपसे, और आपकी फिक्र हमें हर पल रहती है। सिर्फ उन्हें नहीं, हम सबको भी। हानिया का दिल जैसे लम्हे भर को ठहर गया। उसने बेख्तियार शहला बेगम की तरफ देखा, मगर उनकी बातों के साथ उसे वो लम्हा शिद्दत से याद आया जब वो मुबर्रम के बेहद करीब आ गई थी। इतनी करीब कि उसकी सांसें, धड़कन और वजूद एक पल को मुबर्रम के लम्स से जा मिले थे। उसका चेहरा एकदम सपाट हो गया, रंगत उड़ सी गई थी। अगर उस लम्हे मुबर्रम ने उसे देख लिया होता तो शायद वो सब कुछ जान जाता। दिल की बेचैनी, शर्मिंदगी और उलझन ने उसे गुमसुम कर दिया। शहला बेगम ने मोहब्बत से उसके गाल पर होले से थपकी थी, जैसे उसकी कैफियत महसूस कर ली हो। जाओ बेटा, फ्रेश हो जाओ, मैं तुम्हारे लिए कुछ बनाती हूँ। भूख लग गई होगी मेरी बच्ची को। ये बेलौस मोहब्बत हानिया के दिल को छू गई। ऐसी चाहत जिसमें ना कोई गर्ज थी, ना कोई शर्त, सिर्फ अपनायत, एहसास और खालिस खलूस था। शैला बेगम के जाते ही हानिया खिड़की के पास जा खड़ी हुई, जबकि अलीज़े खामोशी से बाहर निकल गई थी। बाहर शाम ने खामोशी ओढ़ ली थी। आसमान पर हल्की हल्की सी स्याही फैल चुकी थी। थकावट के बावजूद उसे यहाँ आकर सुकून सा मिला था। उसे अपने दिल की कैफियत बदलती महसूस हो रही थी। मुबर्रम, उसकी आंखें, उसकी मौजूदगी, उसकी खामोशी, उसकी मोहब्बत उसके दिल में कहीं घर कर रही थी। क्या वो वाकई सब कुछ जान गया था, या महज वो लम्हा उसका वहम था? हानिया ने इसी खामोशी से आंखें मूंद ली थी। सबके मना करने के बावजूद आज वो अस्पताल आ ही गई थी। अलीज़ा ने आधी रात तक उसे अपने साथ जगाए रखा था और खुद सुबह तक सो रही थी। अलीज़े की खट्टी मीठी बातों ने उसे हल्का फुल्का सा कर दिया था। अस्पताल के आगे मुबर्रम ने जब गाड़ी रोकी तो वो खामोशी से बाहर निकलने लगी, मगर उस लम्हे उसने हानिया का हाथ थाम लिया, एक अपनायत भरी नरमी के साथ। हानिया ने चौंक कर उसकी तरफ देखा, जैसे ये लम्स उसे किसी गहरे एहसास में ले गया हो, मगर हैरत अंगेज तौर पर इस बार उसने अपना हाथ नहीं छुड़ाया। बस खामोश नजरों से मुबर्रम को देखती रही। मुझे लग रहा है जैसे कोई बात तुम्हें अंदर ही अंदर खाई जा रही है। मुबर्रम की आवाज़ मध्यम मगर फिक्र से भरी हुई थी। अगर कोई ऐसी बात है जो तुम समझती हो कि मुझे मालूम होनी चाहिए तो हानिया, मुझे बता दो। तुम्हारे चेहरे के उतार चढ़ाव, तुम्हारी खामोशियाँ, ये सब कुछ मुझे बहुत कुछ बता जाते हैं, बगैर तुम्हारे कहे। हानिया की नज़रें उसके चेहरे पर ठहर गई। लम्हे भर के लिए दोनों के दरमियान सिर्फ खामोशी थी, मगर वो खामोशी बहुत कुछ कह रही थी। फिर उसने नरमी से अपना हाथ मुबर्रम के हाथ से छुड़ा लिया था।
छुड़ाया ज़रूर, मगर वो लम्हा उसके दिल में कहीं नक्श कर गया। मुबरम का उसकी इतनी फ़िक्र करना उसे अंदर से कमज़ोर कर रहा था। उसका दिल तेज़ी से धड़क रहा था। वो बिना कुछ कहे गाड़ी से उतर गई और शीशे पर हल्का सा झुकी। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं मुबरम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। किसी बात ने परेशान नहीं किया। अगर कभी कुछ हुआ तो तुम्हें ज़रूर बताऊंगी, वो धीरे से बोली, जिसे अल्फाज भी तोल कर कह रही हो। बस आज ज़रा जल्दी आ जाना, मुझे पिक कर लेना, कब्रिस्तान जाना है। मुबरम ने सर इस बात में हिला दिया। ठीक है, आ जाऊंगा। और कोई हुक्म? वो शरारत से मुस्कुराया। उसकी आंखों में एक खास चमक थी। हानिया यकदम उसकी बदलती नज़रों से घबरा सी की। नज़र चुराकर तेजी से रुख मोड़ लिया। नहीं, बस लेट मत होना। मुबरम हल्की सी मुस्कुराहट के साथ उसे देखता रह गया, जैसे उसकी हर बात, हर अदा उसके दिल में कहीं जगह बना रही हो। हानिया दवा लेने नर्सिंग काउंटर से वापस आ रही थी जब उसका गुजर वार्ड में हुआ। अचानक डॉक्टर रेहान सामने खड़ा। वार्ड एकदम सुनसान थी। ऐसे में हानिया ने अचंभे से डॉक्टर रेहान की जानिब देखा। उनका यूं सरेआम रास्ता रुक उसे बुरी तरह खुल उठा। इस तरह की हरकत की उम्मीद उसे उनसे हरगिज नहीं थी। अरे हानिया, इतनी जल्दी में कहाँ जा रही हैं? मुझे तो लगा था आपका काम खत्म हो गया होगा और आप अपनी कैबिन में होंगी। मैं आपके कैबिन की तरफ ही जाने वाला था, डॉक्टर रेहान ने मसनूई नरमी से कहा, लेकिन हानिया के चेहरे पर नागवारी नुमाया हो गई। उसके तासुरात का बखूबी अंदाजा लगा रहा था। तभी वो बेरुखी से बोली, मैं ड्यूटी पर हूँ। अभी बहुत सारे पेशेंट्स हैं जिनकी फाइल्स देखनी अभी बाकी हैं। आप प्लीज़ मुझे रास्ता दीजिए। वो आगे बढ़ने लगी तो रेहान एक कदम आगे बढ़ा और उसके बाजू को नरमी से छूने की कोशिश की। हानिया फौरन बुदक कर 2 कदम पीछे को हटी। उसने आंखें फैलाकर हैरानगी से डॉक्टर रेहान के चेहरे को देखा, जिस पर बड़ी अजीब सी मुस्कुराहट ने अहाता किया हुआ था। उनकी आंखों की हसरत ने हानिया को सहमा दिया था। डॉक्टर रेहान का दिल उसकी इस अदा पर जैसे मर मिटा था। हानिया का ये गुरेज उसे भा गया था। तभी वो बेखुदी में बोला, हानिया, तुम इस कदर हसीन हो कि मेरा दिल और मेरी नज़रें तुमसे दस्तबरदार होने को तैयार नहीं है। मुझे बताओ, मैं अपने दिल को किस तरह संभालूं? तुम्हें देखता हूं तो ये धड़कने लगता है, संभाले नहीं संभलता। हानिया, तुम्हें यूं डरने की जरूरत नहीं। मैं तुम्हें तकलीफ नहीं दूंगा, बल्कि तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि मैं तुम में दिलचस्पी ले रहा हूँ। बस मुझे यकीन करने दो कि तुम सिर्फ मेरी हो। डॉक्टर रेहान के बेबाक अंदाज ने उसकी जान ही जैसे निकाल दी थी। मुबरम अगर सुन लेता तो यकीनन वो उस शख्स को जिंदा नहीं छोड़ता। हानिया का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में दबोच लिया हो। उसकी आंखों में कराहत, गुस्सा और खौफ के साए एक साथ उभर आए। डॉक्टर रेहान, उसने सख्त लहजे में पुकारा, आप अपनी हद में रहिए। यह अस्पताल है, आपकी जागीर नहीं, और मैं कोई खिलौना नहीं जिससे दिल बहलाया जाए। और प्लीज़ मेरे साथ आइंदा इस किस्म की गुफ्तगू से परहेज कीजिएगा, वरना मैं आपका मुंह भी नोच सकती हूँ। आप जानते नहीं मुझे। रेहान का चेहरा एक लम्हे को सुर्ख हो गया, मगर वो जल्दी फिर से मुस्कुरा दिया। एक जहरलूद मुस्कुराहट जो हानिया को सहमा गई थी। तुम जितना इनकार करोगी हानिया, मैं उतना ही करीब आता जाऊंगा। रेहान की आवाज़ में सर्द लहजा और आंखों में एक अजीब सी चमक थी, जैसे वो उसे अपने खौफ में मुब्तला करना चाहता हो। तुम्हें अंदाज़ा नहीं, हमारे जैसे लोगों के लिए नहीं का मतलब और ज़्यादा हाँ होता है। तो मेरे लिए एक चैलेंज बनती जा रही हो, और चैलेंजेस तो मुझे बेहद पसंद है। वो एक कदम आगे बढ़ा, बल्कि हल्का सा झुककर सरगोशी के अंदाज में बोला, हैरत होती है मुझे, अब तक जिस लड़की की तरफ भी हाथ बढ़ाया वो खुशी खुशी मेरी बाहों में आ गिरी, और तुम ना सिर्फ इनकार कर रही हो बल्कि मेरे दिल की अव्वल ख्वाहिश बन चुकी हो। उसके लबों पर एक मकरूह मुस्कुराहट फैल गई। अब यकीन कर लो हानिया, तुम्हें हासिल किए बगैर मैं चैन से नहीं बैठने वाला। अब तुम्हारा हर रास्ता, हर लम्हा मेरे वजूद से जुड़ा होगा। तुम जहाँ जाओगी मैं वहीं होऊंगा। तुम्हारी खामोशी, तुम्हारा इनकार, अब सब कुछ मेरे लिए खेल है, और इस खेल की जीत सिर्फ मेरी होगी। मैं तुम्हें हर हाल, हर कीमत पर भाकर रहूंगा। हानिया की सांस जैसे सीने में अटक गई। आंखों में आंसू तो थे, मगर इस बार वो खौफ के नहीं थे। वो गुस्से और बेबसी की मिली जुली चिंगारियां थी। डॉक्टर रेहान पलट गए थे, जबकि वो सुन्न होती दिमाग के साथ वहीं खड़ी रह गई थी। उसे खुद पर एक अनजानी बेबसी तारी होती महसूस हो रही थी। मुबरम के आने से पहले वो खुद को नॉर्मल कर लेना चाहती थी,
आंसू बार बार आंखों में भर आते तो वो खुद को बेबस पाती। तभी गाड़ी उसके करीब आकर रुकी। हानिया, आवाज़ मुबरम की थी। हानिया ने खुद को संभालने की कोशिश की, चेहरे पर मसनूई सुकून लाने की नाकाम कोशिश, और उसके साथ गाड़ी में बैठी। तुम रोई हो? जैसे उसके चेहरे पर नजर पड़ी वो शॉक्ड हुआ और उसकी आंखों को बगौर देखते हुए पूछा। नहीं, कुछ नहीं हुआ, बस थकन है थोड़ी, वो नजरें चुराकर बोली, मगर उसकी आवाज़ का कपकपाना मुबरम की नज़रों से छुपा न रह सका। हानिया, तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें नहीं पहचानता? तुम्हारे चेहरे का हर तासुर, हर सांस मेरे दिल से जुड़ी है। साफ साफ बताओ क्या हुआ है? किसी ने कुछ कहा है? हानिया ने एक लम्हा मुबरम की आंखों में देखा और फिर निगाह झुका ली। वो खामोश रही, जैसे जुबान बंद हो गई हो या अल्फाज जख्मों में उलझ गए हों। हानिया, अब की बार मुबरम की आवाज़ में बेचैनी थी। क्या बात परेशान करी है हानिया? देखो, जब तक बताओगी नहीं तो मैं कैसे समझ पाऊंगा। अगर तुम मेरे और अपने रिश्ते को लेकर परेशान हो तो हम बैठकर बात कर सकते हैं, मगर मैं तुम्हें इस तरह परेशान नहीं देख सकता। हानिया की पलकें लरसी, फिर एक आंसू खामोशी से गाल पर बह गया। यही काफ़ी था मुबरम के लिए। वो गुस्से से गाड़ी स्टार्ट करते रोड पर डाली थी, मगर हानिया ने फौरन उसका बाजू पकड़ लिया। मुबरम ने चौंक कर उसे देखा कि उस लम्हे हानिया सजाद अपनी ज़िंदगी से बढ़कर अजीज लगी थी कि वो उसे उसकी मर्जी की खातिर छोड़ने को भी तैयार था। नहीं मुबरम, प्लीज़ ऐसी कोई बात नहीं है जिस तरह तुम सोच रहे हो। मैं बस थोड़ी परेशान हूँ। सुबह बताया था ना, मामा पापा के लिए कब्रिस्तान जाना चाहती हूँ, तो इसलिए मैं खुद को बेबस पा रही हूँ। शायद मैं थक गई हूँ और अब तो देर भी हो गई है, जा नहीं पाऊंगी। उसकी आवाज़ रुंध गई और फिर वो आहिस्ता से बोली, मैं बस चाहती हूँ कोई मुझे समझे, मेरे साथ चले, मेरे लिए बस ढाल बने। मुबरम रजा उसके लहजे में छुपी हुई बेबसी और कर्ब को अपने अंदर महसूस कर रहा था। उसके लफ्जों में छुपी परेशानी को वो भांप रहा था, मगर इस परेशानी की जड़ें कहाँ जा रही थी, बस वो ये नहीं समझ पा रहा था। मुबरम ने नरमी से उसके हाथों को अपने हाथ में लिया। मैं तुम्हारी ढाल हूँ हानिया, और हमेशा रहूंगा। तुम कहो तो खामोशी से साथ चलूंगा, तुम चाहो मैं तुम्हें तुम्हारी मर्जी के लिए छोड़ दूंगा। अगर तुम्हारा दिल मेरी मोहब्बत को कबूल नहीं करता तो मैं पीछे हट जाऊंगा। तुम हर सूरत आज़ाद हो, खुद को मजबूर मत समझो। मैं तुम्हें कैदी नहीं बनाना चाहता हानिया, तुम्हारा सुकून मेरी पहली तरजीह है। हानिया ने पहली बार उसकी तरफ मुस्कुरा कर देखा, एक थकी थकी सी लेकिन दिल के नहा खानों को छू लेने वाली मुस्कुराहट, जैसे सदियों की थकन के बाद किसी ने पहली बार सुकून का सांस लिया हो। फिर वो धीरे से आगे बढ़ी और अपना सर मुबरम के कंधे पर रख दिया। मुबरम एक पल को साकत रह गया। उसे हानिया से इस तरह के एक्ट की उम्मीद नहीं थी। उसकी हैरत ज़्यादा नजरें हानिया के चेहरे पर जमी रही, जैसे वो यकीन ना कर पा रहा हो कि ये वही हानिया है जो हमेशा से उसे फासले बनाए रखती थी। हानिया की आवाज़ बहुत धीमी थी, जैसे किसी ख्वाब से निकल रही हो। अभी मैं बहुत थक चुकी हूँ मुबरम, मुझे थोड़ा सुकून चाहिए। उसने पलकें झुका ली और अपनी उंगलियों की पोरों से मुबरम की आस्तीन को नरमी से थामा। हम घर जाकर बात करते हैं, मुझे मेरे घर ले चलो, वहाँ हम आराम से सुकून से बात करेंगे। एक लम्हे का तौक़ुफ़, फिर उसकी निगाहें मुबरम की आंखों में उतर गई। मुझे यकीन है तुम मेरी बात समझोगे। और मुबरम को लगा हानिया ने उसे आज जिंदगी की नवीद दे दी है। उसका मुस्बत रवैया उसका गमाज था। दरवाज़ा बंद होते ही मुबरम ने एक झटके से हानिया का बाजू थामकर उसे अपनी तरफ खींच लिया। अचानक की गई इस हरकत पर हानिया के कदम लड़खड़ाए, मगर अगले ही लम्हे वो उसके मजबूत बाजुओं के हसार में थी। मुबरम का बाजू उसकी कमर के गिर्द मजबूती से लिपटा हुआ था। वो बहुत करीब था, इतना कि हानिया उसकी धड़कनों की लरज़श अपने वजूद में महसूस कर सकती थी, मगर वो खामोश रही, बगैर किसी मज़ाहमत के। बस नज़रें मुबरम की आंखों में गाड़ दी। उन आंखों में सवाल थे, शिकवे थे और शायद अधूरा एतराफ़ भी। तुम आखिर चाहती क्या हो हानिया? मुबरम की आवाज़ भारी थी, जज्बात से बोझल और बेकरारी से लबरेज। मेरी मोहब्बत को कबूल नहीं करती, और जब मैं तुमसे पूछता हूँ कि क्या मैं तुम्हारी परेशानी की वजह हूँ, तो तुम मेरे करीब आकर मेरे जज्बात को मज़ीद भड़का देती हो। उसने उसके चेहरे को अपने दोनों हाथों में थाम कर कहा, तुम क्या चाहती हो आखिर? मेरा सब्र, मेरा दिल, या मेरा मुकम्मल बिखर जाना? हानिया की आंखों से एक खामोश आंसू बह निकला।
مگر اس نے کچھ نہیں کہا، بس وہ یوں ہی مبرم کی آنکھوں میں دیکھتی رہی۔ شاید وہ جو کہنا چاہتی تھی الفاظ میں نہیں بس خاموشی میں کہنا چاہتی تھی۔ مبرم نے اس کے چہرے کے قریب آ کر آہستگی سے کہا، اگر تم میری نہیں بن سکتی تو یوں میرے قریب آ کر مجھے ٹوٹنے پر مجبور مت کرو ہانیہ، کیونکہ میں اب اور برداشت نہیں کر سکتا۔ ایک لمحے کو ہانیہ کی پلکیں لرزی، پھر اس نے آہستگی سے اپنا چہرہ مبرم کے سینے سے لگا دیا۔ مجھے خود بھی نہیں پتا میں کیا چاہتی ہوں، مگر جب تم دور ہوتے ہو تو بہت اکیلی ہو جاتی ہوں، پاس ہوتے تو سب مکمل لگتا ہے، لگتا ہی نہیں زندگی میں تمہاری کمی ہے۔ کیا کروں میں مبرم؟ وہ ٹوٹے ہوئے لہجے میں بولی۔ مبرم نے آنکھیں بند کر لی، جیسے دل کی دھڑکنیں خاموشی سے اس کے لفظوں پر لب بیک کہہ رہی ہو۔ بہت سارا وقت، بہت سے لمحے دبے پاؤں گزر گئے تھے۔ ہانیہ اب بھی مبرم کے سینے سے لگی ہوئی تھی۔ اس کے وجود کی حرارت، دل کی دھڑکن اور بازوں کی پناہ نے اسے پل بھر میں تھکن سے آزاد کر دیا تھا۔ ڈاکٹر ریحان کا خوف کہیں دور جا سویا تھا۔ وہ لمحہ ساکت تھا لیکن جذبات بے چین۔ مبرم نے اپنی سانس روکتے ہوئے آہستگی سے ہانیہ کے بالوں میں انگلیاں پھیری۔ ہانیہ، اس کی آواز دھیمی تھی، جیسے وہ اس لمحے کو کھونا نہ چاہتا ہوں۔ کیا تمہیں اب مجھ پر بھروسہ ہونے لگا ہے؟ ہانیہ نے اس کے سینے پر چہرہ دباتے ہوئے پل بھر کو آنکھیں بند کی۔ ایک لمحے بعد دھیرے سے سر ہلا دیا۔ ہاں، شاید ہونے لگا ہے، لیکن میں اب بھی ڈرتی ہوں مبرم، بہت ڈرتی ہوں ٹوٹنے سے۔ اس کے الفاظ لرزتے ہوئے نکلے تھے، جیسے ایک اعتراف ہو، جیسے دل کے دروازے پہلی بار کھلنے لگے ہوں۔ مبرم نے نرمی سے اسے خود سے ذرا الگ کیا، مگر قربت ویسی ہی رہی۔ ان کے درمیان اب صرف سانسوں کی گرمی تھی۔ اس نے ہانیہ کا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھاما، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا، میں تمہیں کبھی ٹوٹنے نہیں دوں گا ہانیہ، تم میری ہو، میری ذمہ داری ہو۔ تمہاری ہر کمزوری، ہر خاموشی، ہر آنسو اب میرا حصہ ہے۔ ہانیہ کی پلکیں لرزی، آنکھوں میں ایک چمک سی جاگ اٹھی۔ دل کی بات لبوں پر آ گئی تھی۔ اتنی شدت سے کیوں چاہتے ہو مجھے؟ مبرم نے نرمی سے اس کی نم پلکوں پر لب رکھے تھے، کیونکہ تم صرف میرے دل کی نہیں، میری دعا کی بھی آخری حد ہو۔ تم وہ سکون ہو جسے میں برسوں سے چاہ رہا تھا، اور اب جب پا لیا تو دنیا سے لڑنے کو بھی تیار ہوں۔ پھر بہت آہستگی سے مبرم نے اس کی پیشانی پر اپنے لب رکھے، ایک ایسا لمس جو لفظوں سے کہیں زیادہ کہہ گیا۔ ہانیہ کے لبوں پر ہلکی سی لرزتی مسکراہٹ ابھری۔ وہ اپنی پلکیں موند کر دوبارہ اس کے سینے سے لگی۔ پھر وعدہ کرو کہ کبھی چھوڑو گے نہیں، کبھی بدلو گے نہیں۔ مبرم نے اسے اپنے بازوؤں میں بھر کر کہا، یہ زندگی تمہارے ساتھ جینے کے لیے مانگی ہے۔ اب تم ہو تو سب کچھ ہے، تم نہ ہو تو کچھ بھی نہیں۔ تبھی وہ اس سے دور ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے، اب تم گھر جاؤ، پھوپھو تمہارا انتظار کر رہی ہوں گی۔ مبرم نے مسکرا کر اس کے بکھرے بالوں کو انگلیوں سے سنوارا۔ مجھے تو صرف اس لمحے کی پڑی ہے، وہ جس لمحے میں بس تم میرے ساتھ ہو۔ تم نہیں جانتی ہانیہ، تم نے آج مجھے زندگی کی سب سے بڑی خوشی دی ہے۔ میری محبت کو قبولیت بخش کر میں بہت خوش قسمت ہوں کہ میری محبت نے تمہارے دل میں گھر کر لیا۔ ہانیہ کا گلابی چہرہ دہک رہا تھا، تبھی اس نے شرماتے ہوئے مبرم کو ہلکا سا دھکا دیا۔ اب جاؤ بھی، پھوپھو انتظار کر رہی ہوں گی۔ وہ سرشار سا اٹھا اور ایک الوداعی نظر اس پر ڈالتا فلیٹ سے نکل گیا تھا۔ اس کے جانے کے بعد ڈور لو کرتی وہ بیڈ پر لیٹ گئی تھی۔ اس کی آنکھوں میں بس مبرم اور اس کی غربت کے حسین خواب تھے۔ ہانیہ اپنی فائلز لے کر کیبن میں آ بیٹھی تھی۔ آج کافی ٹائم ہو گیا تھا، مبرم اسے ابھی تک لینے نہیں آیا تھا۔ وہ خود بھی نہیں جا سکتی تھی۔ مبرم کو ناراض کر کے وہ جیسے اب خود بے سکون ہو جاتی تھی۔ شام کے سائے گہرے ہو چکے تھے اور وارڈز کے باہر بھی ہو کا عالم تھا۔ تبھی اچانک کیبن کا دروازہ کھلا اور ڈاکٹر ریحان سامنے آ کھڑے ہوئے۔ ہانیہ کے چہرے کا رنگ ایک دم بدلا تھا۔ اتنی رات گئے، اکیلی؟ وہ زہر کند لہجے میں بولا۔ نظریں اس کے چہرے سے پھسلتی ہوئی بدن تک جا پہنچی تھی۔ ہانیہ نے چونک کر ایک قدم پیچھے کیا۔ راستہ دیجیے، مجھے جانا ہے۔ اس کا لہجہ بے حد کرخت ہوا تھا۔ تبھی وہ مسکراتے ہوئے اس کے قریب ہوا۔ اتنی جلدی کس بات کی؟ اس کے راستے میں آ گیا تھا، ایک ہاتھ دیوار پر ٹکا کر ہانیہ کے فرار کی تمام راہیں بند کر گیا۔ ہانیہ، مان کیوں نہیں جاتی؟ میں تمہیں چاہتا ہوں، تم کیوں مجھے نظر انداز کرتی ہو؟ کس چیز کی کمی ہے مجھ میں؟ تمہیں دنیا کی ہر خوشی دوں گا۔ تمہارے اس چہرے نے مجھے بہت بے چین کر دیا ہے۔ ہانیہ نے لب بھینچ کر اس کی آنکھوں میں دیکھا۔
ڈاکٹر ریحان آپ حد پار کر رہے ہیں، یہ میری زندگی آپ کی کوئی ذاتی جاگیر نہیں۔ ہانیہ کی آواز کانپ رہی تھی مگر لہجے میں واضح نفرت تھی۔ تبھی ڈاکٹر ریحان نے ہانیہ کا ہاتھ پکڑنے کی کوشش کی مگر ہانیہ نے فوراً جھٹک دی اور انہیں دھکا دے کر خود سے دور کیا۔ چھوڑیے مجھے، وہ پوری قوت سے چلائی، اگر ایک قدم بھی اور آگے بڑھے تو میں سب کو بتا دوں گی، آپ کی حقیقت کھول کر رکھ دوں گی۔ ریحان کے چہرے پر ایک لمحے کو سیاہی چھا گئی مگر اگلے ہی لمحے اس نے زبردستی ہانیہ کی کلائی پکڑ لی۔ تم جتنا انکار کرو گی اتنا ہی میرا جنون بڑھے گا، تم میری ہو کر رہو گی۔ اس کے لہجے میں جنون اور خباثت تھی۔ ہانیہ نے پوری قوت سے اس کے سینے پر دھکا دیا اور نفرت سے پھنکاری، آپ جیسے مرد صرف خوف اور زبردستی کی محبت سمجھتی ہیں، مگر میں کمزور نہیں ہوں، آپ کو آپ کی اوقات یاد دلاؤں گی، سمجھے آپ؟ دروازے کے قریب سے نرس گزری، ہانیہ نے فوراً اسے آواز دی۔ ڈاکٹر ریحان کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ ہانیہ نے کاٹدار مسکراہٹ کے ساتھ انہیں دیکھا۔ سب دیکھ لیں گے ڈاکٹر صاحب، اب آپ کے لیے چھپنے کی کوئی جگہ نہیں بچے گی، ہانیہ نے آنکھوں میں آنسو لیے مگر مضبوط لہجے میں کہا۔ پھر اگلے لمحے اس نرس کو اشارہ کرتی اس کی ہمراہی میں باہر نکل گئی تھی۔ ڈاکٹر ریحان نے بے بسی سے زور سے ٹیبل پر ہاتھ مارا تھا۔ آج کے پیش آئے واقعے نے ہانیہ کے ذہن کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ وہ ساکت کھڑی تھی جیسے کسی نے اس کی روح کو جھنجھوڑ ڈالا ہو۔ سڑک کنارے خاموشی سے کھڑی وہ بے بسی کی ایک زندہ تصویر بن چکی تھی، آنکھوں میں خوف، چہرے پر ہوائیاں اور قدموں میں لرزش تھی۔ اگر اس لمحے نرس وہاں سے نہ گزرتی تو نہ جانے کیا ہو جاتا۔ ڈاکٹر ریحان ایک صحت مند طاقتور مرد اور وہ ہانیہ ایک نازک کمزور سی لڑکی، وہ کیسے ان کی درندگی کا سامنا کرتی؟ کب تک لڑتی؟ کب تک خود کو بچاتی؟ تبھی ایک گاڑی زن سے اس کے قریب سے گزری۔ اس سے پہلے کہ وہ گاڑی سے ٹکراتی مبرم اس کا بازو تھام کر اسے خود میں سما چکا تھا۔ مبرم کے سینے سے لگی وہ گہرے گہرے سانس لیتی جیسے خود کے ہونے کا احساس کر رہی تھی۔ مبرم کی آنکھیں ایک دم سرخ پڑ گئی تھی اور دل جیسے سینے سے باہر آنے کو تھا۔ ہانیہ، اس نے ہانیہ کے کان میں سرگوشی کی تھی جیسے وہ اپنے زندہ ہونے کا یقین کر رہا تھا۔ ہانیہ نے سر اٹھایا اور اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ وہ زیادہ دیر اس کی آنکھوں میں نہیں دیکھ پائی تھی اور سر مبرم کے سینے سے لگا دیا۔ آئی ایم سوری ہانیہ، آج ایک بہت اہم میٹنگ تھی جس کی وجہ سے مجھے دیر ہوگی۔ وہ خفت زدہ سا بولا تو ہانیہ نے خود پر ضبط کرتے جیسے نرمی سے اس سے دور ہوئی۔ نہیں نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، اچھا ہوا تم مجھے اسی ٹائم پہ لینے آ گئے، مجھے بھی ہاسپٹل میں آج دیر ہو جاتی، میں ابھی فری ہوئی تھی تو باہر آ گئی۔ بس وہ نظریں چراتے ہوئے بولی تو مبرم سے دیکھ کر رہ گیا۔ چلو گھر چلتے ہیں، آج گھر چلو بھی نا میرے ساتھ، مما نے تمہاری فیوریٹ بریانی بھی بنائی ہے، پھر اس کے بعد تم اور میں ڈھیر ساری باتیں کریں گے۔ وہ آنکھوں میں ڈھیروں جگنو بھرے اسے دیکھ رہا تھا۔ ہانیہ نے جاننے کے اس جذبے کے تحت سر اس بات میں ہلا دیا تھا۔ دور کھڑے ڈاکٹر ریحان کب سے ان دونوں کی نزدیکیوں کا منظر جلتے کی آنکھوں سے دیکھتے آگ بگولا ہو رہے تھے۔ رات گہرائیوں میں ڈھل چکی تھی، خاموشی ہر سو چھا گئی تھی، صرف گھڑی کی سوئیوں کی ہلکی ٹک ٹک اور باہر کہیں دور سے آتی ہوا کی سرگوشیاں باقی تھی۔ الیسی کی مدھم سانس سے گہری نیند کی گواہی دے رہی تھی۔ ہانیہ نے اطمینان کا سانس لیا، ایک پل کو مسکرائی اور نرمی سے موبائل اٹھایا۔ سکرین روشن ہوئی تو مبرم کے کئی میسیجز قطار میں کھڑے تھے۔ وہ اسے چھت پر آنے کو کہہ رہا تھا، شاید چاندنی رات میں کچھ خاص لمحے بانٹنے کی خواہش لیے۔ ہانیہ کے لبوں پر ہلکی سی ہنسی مچلی مگر اس نے نرمی سے نہیں میں جواب دیا اور موبائل سائڈ پر رکھ کر تکیے پر سر رکھ دیا۔ ابھی لیٹے اسے 2 پل ہی گزرے تھے کہ اچانک دروازہ کھولنے سے کھلا، بغیر آواز کے، بنا آہٹ کے۔ مبہم سی حیرت نے اس کی پلکوں کو لرزا دیا۔ مبرم اندر داخل ہوا، اس کی آنکھوں میں وہی شرارت جھلک رہی تھی جو ہانیہ کو بے بس کر دیتی تھی۔ وہ کچھ کہے بغیر اس کے قریب آیا اور نرمی مگر مضبوطی سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ چلو چھت پر چلتے ہیں، موسم کمال ہو رہا ہے، ٹھنڈی ہوا، چاندنی رات، خاموش آسمان پر جھلملاتے ستارے، اور تم، ایسی رات میں کون کافر سوئے جب زندگی اتنی خوبصورت لگنے لگی ہو۔ ہانیہ کا دل جیسے ایک پل کو رک گیا، اس نے نظریں چرا لی مگر اس کی پلکوں کی لرزش کا خفیف ارتعاش اور جھکی نظریں سب کچھ بیان کر رہی تھی۔ مگر کوئی دیکھ لے گا، اس کی آواز دھیمی تھی جیسے چاندنی میں بکھرتی خوشبو۔ مبرم نے اس کے ریشمی بالوں کو کیچر کی گرفت سے ذات کیا تو وہ ریشم کی طرح بکھر گئے تھے۔ ہانیہ ایک دم بلش کرنے لگی تھی۔ مبرم کا یہ انداز محبت
اس نے کم محسوس کیا تھا پہلے، وہ تو آنکھیں دکھانے پر ہی رہتا تھا، تو دیکھنے دو، وہ مسکرا کر بولا۔ چاندنی راتیں روز نہیں ہوتی، اور ہانیہ کے ساتھ جیسے لمحے بھی نہیں۔ پھر بنا کچھ اور کہے وہ اسے ساتھ لیے دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ چاندنی رات ان کی منتظر تھی۔ چھت پر قدم رکھتے ہی ہانیہ نے سر اٹھا کر آسمان کی طرف دیکھا۔ چاند پوری آب و تاب سے چمک رہا تھا، جیسے اس رات کا گواہ بننے آیا ہو۔ ہوا میں خنکی تھی، مگر مبرم کے لمس نے اسے جیسے ہر احساس سے بے نیاز کر دیا۔ یہ رات، وہ آہستگی سے بولا، بالکل تم جیسی ہے، خاموش، نرمی سے بھری اور دل کو چھو لینے والی۔ ہانیہ کا دل دھڑک اٹھا، وہ نظریں چرا کر دور افق کی طرف دیکھنے لگی، مگر مبرم نے ایک قدم اور آگے بڑھا کر اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لے لیا۔ نرم سی روشنی میں اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا، کاش وقت یہی رک جائے اور میں صرف تمہیں دیکھتا رہوں۔ ہانیہ کی پلکیں لرزی، دل کی دھڑکن تیز تر ہو گئی تھی۔ اس کے لبوں نے ہلکی سی جنبش کی، مگر کچھ بول نہیں سکی تھی، صرف دل کی دھڑکنوں نے زبان کا کام کیا۔ تمہیں اندازہ ہے ہانیہ؟ مبرم کی آواز اب سرگوشی بن چکی تھی، جب تم خاموش ہوتی ہو تب بھی تمہاری آنکھیں سب کچھ کہہ جاتی ہیں۔ اور پھر بنا کچھ کہے اس نے اپنی پیشانی ہانیہ کی پیشانی سے لگا دی تھی، اور ہانیہ بس آج کی بے قراری کو محسوس کرتی، بس اپنی خوش قسمتی پر یقین کر رہی تھی۔ مبرم نے اسے اسپتال کے گیٹ پر اتارا۔ اس نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ سر اٹھا کر سامنے بلند و بالا عمارت کو دیکھا، جیسے خود کو حوصلہ دے رہی ہو، مگر اگلے ہی لمحے کسی نے بے دردی سے اس کا بازو پکڑ کر زور سے کھینچا اور پلک جھپکتے ہی وہ ایک گاڑی میں دھکیل دیا۔ سب کچھ اس قدر اچانک ہوا کہ وہ سنبھل بھی نہ سکی تھی کہ سامنے ڈاکٹر ریحان کو بیٹھے دیکھ کر اس کے چہرے کا رنگ فک ہو گیا۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ گاڑی روکے، چھوڑے مجھے، وہ غصے اور خوف میں لرزتے لہجے میں چیخی، مگر ریحان کی آنکھوں میں آج ایک عجیب سرخی تھی۔ وہ بولا تک نہیں، بس اگلے ہی لمحے گاڑی تیزی سے موڑ کر دوسرے روڈ پر ڈال دی۔ ہانیہ نے جھٹکے سے اپنا بازو چھڑایا اور پوری طاقت سے ریحان کے چہرے پر ایک زوردار تھپڑ رسید کر دیا۔ بے شرم، گھٹیا انسان، روکیں گاڑی، یا آپ میرے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں؟ ڈاکٹر ریحان نے جیسے تھپڑ کی پرواہ نہ کی، اس کے لبوں پر ایک صفاق سی مسکراہٹ رنگ گئی۔ آخرکار تم نے ہمت دکھائی ہانیہ، اس نے سرد لہجے میں کہا، لیکن یہ تو صرف آغاز ہے۔ ہانیہ نے حلق تر کیا، مجھے کہیں لے جا رہے ہیں؟ گاڑی روکی ورنہ انجام برا ہوگا، میں گاڑی سے کود جاؤں گی۔ اس نے ہمت جمع کر کے آواز بلند کی۔ اس نے گردن موڑ کر اسے دیکھا، آنکھوں میں ایک عجیب سی وحشت تھی۔ تمہیں اندازہ بھی ہے میں نے رات کیسے گزاری؟ تم کسی لڑکے کی باہوں میں کھڑی تھی، سڑک کے بیچ، وہ تمہیں کس نظر سے دیکھ رہا تھا؟ میں نے سب دیکھا اپنی آنکھوں سے۔ ان کا لہجہ اب سرسراتا ہوا زہر آلود تھا۔ اور تم کتنی بے فکری سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی، جیسے وہی تمہاری پناہ ہو، جیسے وہی تمہاری دنیا ہو۔ ہانیہ تمہیں اندازہ بھی نہیں کہ اس لمحے میرے دل پر کیا بھی تھی۔ میری رات صرف آنکھوں میں کٹی ہے، صرف تڑپ میں۔ ہانیہ سہم کر پیچھے ہوئی، مگر ریحان کی گرفت اور نظریں اسے قید کیے ہوئے تھی۔ اور اب تمہیں میری وہ سلگتی ہوئی راتیں، وہ بے قراری، سب کا حساب دینا ہوگا ہانیہ۔ تمہیں میری چاہت کو ہمیشہ ٹھکرایا، تمہیں میرے جذبے وہ بوجھ لگے، میرے ساتھ دو پل سکون سے بات بھی نہ کی، مگر اب… وہ چیخا، آواز میں پاگل پن دھر آیا، اب تمہیں میں کسی صورت نہیں چھوڑوں گا، نہ دنیا، نہ وقت، نہ کوئی مرد تمہیں مجھ سے چھین سکے گا۔ تم میری ہو، صرف میری۔ ہانیہ آنکھیں پھیلائے بس اس جنونی اور وحشت زدہ انسان کو دیکھتی جا رہی تھی۔ تبھی ڈاکٹر ریحان نے گاڑی ایک جھٹکے سے روکی تھی۔ مبرم کی نظریں سامنے ڈیش بورڈ پر تھی، جب اس کے ہونٹوں پر بے اختیار ایک ہلکی مسکراہٹ ابھری اور اس نے گاڑی ریورس میں ڈالی۔ ابھی وہ پوری طرح مڑا بھی نہیں تھا کہ اس کی نظریں ایک ایسے منظر پر جا ٹھہری جس نے اس کی رگوں میں سنسناہٹ دوڑا دی۔ وہ ڈاکٹر ریحان ہی تھا، ہاں وہی جسے مبرم نے ہانیہ کی ٹیم کے دیگر ڈاکٹرز کے ساتھ ایک بار اسپتال میں دیکھا تھا۔ بظاہر کوئی خاص شناسائی نہ تھی، لیکن چہرہ مبرم کے ذہن میں نقش ہو چکا تھا۔ لیکن اس لمحے اس کے چہرے پر کچھ اور ہی وحشت چھپی تھی۔ ریحان ہانیہ کو زبردستی اپنی گاڑی میں دھکیلنے کی کوشش کر رہا تھا، جبکہ ہانیہ پوری قوت سے مزاحمت کر رہی تھی۔ یہ منظر مبرم کی آنکھوں میں جیسے آگ بند کر دہک اٹھا۔ اس نے ایک پل ضائع کیے بغیر گاڑی گھمائی اور ریحان کی گاڑی کے پیچھے لگا دی۔ دل کی دھڑکنیں تیز ہو چکی تھی، نگاہوں میں طوفان تھا۔ اس نے پوری رفتار سے گاڑی ریحان کی گاڑی کو کراس کرتے ہوئے آگے نکالی اور اگلی لمحے دونوں گاڑیوں کے درمیان راستہ کاٹتے ہوئے اچانک بریک مار دی۔ ریحان کی گاڑی ایک جھٹکے سے رکی۔ مبرم
अब गाड़ी से बाहर निकल चुका था। चेहरा गुस्से से टिमटिमा रहा था और नज़र रेहान पर जमी हुई थी। डॉक्टर रेहान बेयकीनी की हालत में उसे हक्का बक्का देख रहा था। अभी मुबरम ने उसे गिरेबान से घसीट कर गाड़ी से बाहर पटका था और हानिया ने सहम कर मुंह पर हाथ रख लिए थे। घटिया बगैरत इंसान, तुम्हारी इतनी जरूरत कि तुम हानिया को हाथ लगाओ? मैं तुम्हें यही जमीन में दफन कर दूंगा। तुमने हानिया को तकलीफ देने का सोचा भी कैसे? मुबरम डॉक्टर रेहान पर बुरी तरह टूट पड़ा था, जबकि वो रेहान को संभलने का मौका भी नहीं दे रहा था। इर्द गिर्द लोग इकट्ठे होने लगे थे। सुबह ही सुबह इस तरह का मंजर सबकी दिलचस्पी का बायस बना था। लोगों ने बामुश्किल डॉक्टर रेहान को मुबरम के शिकंजे से बचाया था। हानिया मेरी होने वाली बीवी है, मेरी जिंदगी का ऐसा है वो, अगर आइंदा उसे बुरी नज़र से देखा भी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। डॉक्टर रेहान को आत्ममुबा करने के बाद वो हानिया का हाथ पकड़े चिल्लाया था। हानिया को गाड़ी में बिठाने के बाद वो वहां रुका नहीं था, गाड़ी जन से भगा कर ले गया था। उसके सामने घुटनों के बल बैठी हिचकियों के साथ रो रही थी। आंखें सूजी हुई थी और आंसू उसके रुखसारों पर बेकाबू बह रहे थे। मुबरम का चेहरा गुस्से से दहक रहा था, जैसे उसके अंदर लावा उबल रहा हो। उसकी मुट्ठियां सख्ती से बंद थी, जैसे अपने जब्त को आखिरी सांस तक काबू में रखने की कोशिश कर रहा हो। मेरा बस चले ना हानिया, तो उस कमीने के हाथ काट कर उसके गले में लटका दूं। वो झुककर उसके सामने बैठा, आवाज में जहर घुला हुआ था, लेकिन आंखों में सिर्फ दर्द और हानिया के लिए बेतहाशा मोहब्बत थी। तुम्हें किस चीज़ ने रोका हानिया? मैंने कितनी बार तुमसे पूछा कि अगर कोई बात है, कोई परेशानी तो मुझे बताओ, मगर तुम सब कुछ अपने अंदर छुपाया, अपने आंसू भी, अपनी तकलीफ भी। उसने आहिस्ता से उसके आंसुओं से भीगे गालों को साफ किया। आवाज मध्यम हुई लेकिन दुख से बोझल। मैं तुम्हारी आंखों में कुछ और ही ढूंढता रहा और तुम अंदर ही अंदर टूटती रही। अगर तुमने मुझे पहले बता दिया होता तो तुम्हें हाथ लगाने का सोच भी ना पाता। उसने आंखें सख्ती से मींच ली, जैसे खुद को मजीद कुछ कहने से रोक रहा हो। हानिया ने बामुश्किल नम पलकें उठाकर एक नज़र उसे देखा और फिर टूटे हुए लहजे में बोली, मुझे अंदाजा नहीं था वो शख्स इस हद तक चला जाएगा कि जोर ज़बरदस्ती पर उतर आएगा। मुझे लगा था कि मेरे समझाने पर समझ जाएगा। मैं बहुत परेशान थी और इस परेशानी में मेरे दिल पर मैं दराक हुआ। मुझे लगा मैं तुम्हारी मोहब्बत में गिरफ्तार होती जा रही हूँ। इस नए एहसास ने मेरे अंदर एक डरी सहमी सी हानियों को जगा दिया था। मैं बहुत डर गई थी, कहीं मैं तुम्हें खो ना दूँ। मैं तुम्हें लेकर बहुत सारे खौफ में मुब्तला थी। मुबरम ने तड़प कर उसे सीने से लगाकर भींच लिया था। बस अब मैं तुम्हारी कोई बात नहीं सुनूंगा। मैं आज ही मम्मा पापा से तुम्हारी और मेरी शादी की बात करूंगा और तुम्हें हमेशा के लिए अपना बनाकर अपनी बाहों में समेट लूंगा, ताकि कोई भी मेरी हानियों को तकलीफ ना दे सके। हानिया ने खामोशी से आंखें बंद कर ली थी। वो और अलीज़े शॉपिंग मॉल में मसरूफ सी थी। अलीज़े को तो जैसे सारा मॉल ही खरीदना था। वो चहकती एक एक ड्रेस को देखती, जैसे बेखुद हो रही थी। उसका बस चलता तो वो हानिया को सब ड्रेस पहनाकर उससे बाकायदा मॉडलिंग करवाती। हानिया ने उसे घूरा क्योंकि वो कोई 10वां लहंगा था जो उसे अब पहले वाले सब लहंगों से प्यारा और सुपर डुपर लग रहा था। ऐसे मत घूरे ना प्लीज़, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। उसने इंतहाई खूबसूरत लहजे की कुर्ती पर हाथ फेरते कहा तो हानिया ने सर झटका। तुम देखो और पहले अपने लिए देखो, जो पसंद हो वो खरीद लो बस। वैसे भी मुहर्रम का कार्ड तो मेरे पास ही है, मुझे जो अच्छा लगेगा पेमेंट बस उसी की होगी। अब मैं थोड़ा सुकून कर लूँ, तुम देखो। वो साइड पर रखी चेयर्स में से एक पर बैठी थी। पाँव बुरी तरह थक चुके थे। तभी कोई उसके सामने आ खड़ा हुआ तो उसने निगाह उठाकर देखा। उसके चेहरे का रंग फक हुआ था। वो खुद पर काबू पाती उठ खड़ी हुई थी। डॉक्टर रेहान ने सुर्ख आंखों से देखते अचानक हाथ उसके सामने जोड़े थे। हानिया ने जर्द चेहरे के साथ उस तरफ देखा जहां लीजे मसरूफ सी खड़ी थी। डॉक्टर रेहान रुंधी आवाज में बोले थे और साथ ही उसके सामने हाथ जोड़े थे। मुझे माफ़ कर दो हानिया, मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया। पछतावा इस कदर ज़्यादा है कि मेरी नींद, मेरा सुकून सब कुछ ख़त्म हो गया है। प्लीज़ खुदा के लिए माफ़ कर दो मुझे। हानिया की आंखें बह आई। उसने न जाने कैसे खुद को कंट्रोल किया था। किसी भी लड़की की असमत इतनी इतनी सस्ती नहीं होती डॉक्टर रेहान के उसके एक इनकार पर उससे रोन डाला जाए। मुझे अच्छा लगा कि आपको अपने किए पर पशेमानी तो है। मेरी ज़िंदगी तो मुबरम और मेरे अपने हैं और हर लड़की का नसीब ऐसा नहीं होता। रोज़ हज़ारों लड़कियां मर जाती हैं या मार दी जाती हैं। उन्हें गलत फहमी की है बुनियाद पर वजह पर जिंदा दरगोर कर दिया जाता है। मर्दों का क्या जाता है, जिंदगी में उनके लिए बहुत सारे ऑप्शंस मौजूद होते हैं, मगर लड़कियां मर जाती हैं या मार दी जाती हैं।
آئندہ کبھی کسی لڑکی کے ساتھ یہ سب کرنے کی کوشش مت کیجیے گا، نہیں تو آپ کی آنے والی نسل میں کوئی نہ کوئی بیٹی اس کا قرض چکا رہی ہوگی۔ میری زندگی میں میرے محبت کا آنے والے رشتے ہیں جنہوں نے مجھے سمیٹ لیا۔ ہر لڑکی کا نصیب ایسا نہیں ہوتا۔ مجھے امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے اور میں نے آپ کو معاف کیا۔ خدا آپ بھی معاف کرے آپ کو۔ خدا حافظ۔ وہ ٹھہرے ہموار لہجے میں کہتی علیزے کی جانب بڑھ گئی تھی۔ ڈاکٹر ریحان کی نظر اس کے اعتماد سے اٹھتے قدموں پر تھی۔ آنکھیں ایک گوشے سے آنسو گرا تھا۔ اس لڑکی نے انہیں آج بھی لاجواب کر دیا تھا۔ وہ اس محبت کر بیٹھے تھے اور آج انہیں احساس ہو گیا تھا وہ چاہے جانے کے لیے تھی مگر اپنی بے خودی کے لیے کسی کی عصمت اور معصومیت کو جھنجھوڑنا سراسر ظلم تھا۔ وہ شکستہ قدموں سے مال سے باہر نکل کے تھی۔ ایک ماہ بعد وہ دلہن بنی بیٹھی تھی۔ مبرم اس کے پہلو میں دلہا بنا شاندار پرسنالٹی کے ساتھ سب کی نظروں کا مرکز تھا۔ ہانیہ نے اسے رشک بھری نظروں سے دیکھا تھا۔ اسے ایسی شخص کے ساتھ کی ضرورت تھی جو اسے سمجھتا اور اس کی زندگی کے ہر موڑ پر اس کا مخلصی سے ساتھ دیتا، اسے اعتبار کے نازک ڈور سے باندھ کر اس کے یقین کو مضبوط کرنے والا۔ مبرم میں وہ سب خوبیاں تھیں جو اس نے ایک جیون ساتھی میں چاہی تھی۔ شہلا نے مسکرا کر اس کی محویت پر گلا کھنکار کر اس کی توجہ میں خلل ڈالا تو وہ انہیں دیکھتی سٹ پٹ آ کر رہ گئی۔ نظروں کی بے خودی نے اسے خجل کیا تھا۔ شہلا نے محبت سے اس کا حنائی ہاتھ کر تھپکا۔ مبرم تمہیں بہت چاہتا ہے ہانیہ، تمہیں وقت کے ساتھ ساتھ اندازہ ہو جائے گا اور تمہیں اپنے انتخاب پر فخر ہوگا۔ وہ گہرا مسکرائی تھی۔ جی پھوپھو جانتی ہوں، مجھے بس مبرم کی نہیں آپ سب کی محبت بھی چاہیے۔ شہلا نے اس کی پیشانی چومی تھی۔ تم اور علیزے میری دو ہی تو بیٹیاں ہو۔ بے فکر ہو ہانیہ، تمہیں کبھی کسی پل بھی محبتوں میں کمی محسوس نہیں ہوگی۔ ہانیہ نے آنکھوں کی نمی ٹیشو پیپر پر اتاری تھی۔ وہ جانتی تھی اس کی زندگی سہل ہونے والی تھی۔ شہلا کے اٹھ جانے پر وہ سر جھکائے بس اپنے ہاتھوں کو دیکھ رہی تھی، جبکہ مبرم مسلسل ساتھ بیٹھی علیزے سے مغز ماری میں مصروف تھا۔ وہ مسکرا کر رہ گئی تھی۔ رات گئے تک سب رسموں سے فراغت ہوئی تو شہلا اسے کمرے میں چھوڑ گئی تھی جہاں وہ دلہن بنی سجی سیج پر زندگی میں آنے والی خوشیوں کی منتظر تھی۔ علیزے نے بڑے شوق سے انداز میں اسے دیکھتے ہوئے راستہ روکا تو مبرم نے بنوے چکا کر اسے دیکھا۔ تم میرا راستہ کس خوشی میں کالی بلی کی طرح کاٹ رہی ہو؟ اتنے پیسے تو مجھ سے بٹور چکی ہو، اب اور کتنے چاہیے؟ مبرم نے تنے ہوئے لہجے میں کہا تو وہ منہ بنا کر رہ گئی۔ حد کرتے ہیں آپ بھابھی کے آتی، آپ کے تو مزاج ہی بدل گئے ہیں۔ یاد کریں میری معصوم سی صورت کو، میں آپ کی وہی اکلوتی لاڈلی بہن ہوں جس پر آپ جان دیتے اور اب پیسے دینے سے آپ کی جان جا رہی ہے۔ مبرم نے اسے گھورا۔ بس نوٹنکی کرتے رہنا، لو پکڑو پیسے اور میرا راستہ چھوڑو۔ علیزے نے ہنستے ہوئے اس کے ہاتھ سے نوٹوں کی گٹی پکڑی اور گننے لگی۔ تبھی موقع دے کر وہ علیزے کو تیزی سے ہٹاتا کمرے میں داخل ہونے کے بعد دروازہ لاک کر چکا تھا۔ علیزے کا منہ کھولے کا کھولا رہ گیا تھا۔ کمرے میں موتیا اور چمبیلی کی مہک گھلی ہوئی تھی۔ روشنی مدھم تھی مگر کافی تھی۔ ہانے کی خوبصورتی کو ایک نرمی، ایک چمک عطا کرنے کے لیے سرخ رنگ کے لہنگے میں لپٹی جھکی پلکوں، ہلکے سے کامتے ہونٹوں اور شرمیلی مسکراہٹ کے ساتھ وہ پلنگ کے کنارے بیٹھی تھی۔ مبرم اندر آیا تو اس کے قدم جیسے ایک لمحے کو رک گئے تھے۔ سامنے بیٹھی لڑکی کوئی عام لڑکی نہیں تھی۔ اس کے خوابوں کی تعبیر، اس کی محبت، اس کی زندگی اس کی دلہن تھی۔ ہانیہ، اس کے لبوں سے مدھم سی سرگوشی نکلی جیسے وہ خود سے بول رہا ہو۔ ہانیہ نے آنکھ اٹھا کر اسے دیکھا اور پھر پلکیں جھکا لی۔ شرم کے مارے دل کی دھڑکن بھی بڑھ گئی۔ مبرم دھیرے دھیرے اس کی طرف بڑھا اور سامنے آ کر رک گیا۔ یہ تم ہو ہانیہ؟ آج تمہاری آنکھیں بول رہی ہیں ہانیہ، تمہارا ہر زیور، ہر سنگھار جیسے سب کچھ میرا نام لے رہا ہو۔ تم اتنی خوبصورت ہو کہ دل چاہتا ہے وقت یہی رک جائے، یہ لمحہ بس تمہیں دیکھتے گزر جائے۔ وہ آہستہ سے جھکا اس کے ہاتھوں کو چھو لیا۔ میں نے محبت کی تھی مگر کبھی سوچا نہیں تھا کہ میری محبت اس قدر حسین روپ میں میرے سامنے ہوگی۔ ہانیہ نے شرما کر نظریں چرائی مگر دل کی دھڑکن اس کی کانوں کی لوؤں میں جھوم رہی تھی۔ مبرم نے اس کی انگلیوں پر لب رکھے اور دھیرے سے بولا، یہ ہاتھ اب ساری زندگی میرے ہوں گے، ان میں صرف میرے لمس کی خوشبو ہوگی۔ پھر وہ اس کے قریب بیٹھ گیا، ایک بازو اس کی پشت کے گرد، دوسرا اس کے ہاتھوں کو تھامے۔ تم نے مجھے مکمل کر دیا ہانیہ، آج سے تم صرف میری نہیں، میری ہر دعا، میری ہر خواہش، میری ہر سانس ہو۔ ہانیہ کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی مگر وہ خوشی کے آنسو تھے۔ مبرم نے ہانیہ کے ماتھے پہ ایک بھرپور گہرا بوسہ دیا۔ ابھی آنکھیں کبھی نم نہیں ہوں گی، تم ہنسو گی کھل کے،
میری محبت میں، میرے لمس میں، میری باہوں کے حصار میں۔ ہانیہ خاموشی سے بیٹھی تھی اور مبرم اس کے قریب، بہت قریب آ چکا تھا۔ اس نے دھیرے سے ہانیہ کا بھاری دوپٹہ کندھوں سے سرکایا۔ تمہارے بغیر یہ زندگی ادھوری تھی ہانیہ، اور آج تم میرے نام کی مکمل تصویر ہو۔ ہانیہ نے نظریں جھکا لی، سانسیں بے قابو ہونے لگی، دل جیسے سینہ توڑ کر نکلنے کو تھا۔ اس کے کانوں میں صرف مبرم کی دھڑکن سنائی دے رہی تھی۔ مبرم نے اس کی ٹھوڑی آہستہ سے اٹھائی، نظریں ملی تو سانسیں رک سی گئی۔ تمہاری آنکھوں میں جو خواب ہے آج سے وہ میرے ہیں۔ تمہاری ہر خواہش میرا فرض ہے، اور تمہاری ہر سانس میری زندگی۔ وہ آہستگی سے جھکا، ہانیہ کے نازک ماتھے پر بوسہ دیا۔ ہانیہ بس اس کی محبت کی بارش میں بھیگ رہی تھی۔ ہانیہ نے پلکیں موند لی، اس کے لمس میں ایک عجیب سا سکون، ایک پناہ تھی۔ محبت کی خوشبو ہوا میں گھلنے لگی۔ مبرم نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا، اتنا قریب جیسے وہ ایک ہو گئے ہوں۔ ہانیہ، اس رات کی گواہ صرف تمہاری یہ کانپتی پلکیں، تمہارا لرزتا بدن اور میرے سینے کی یہ دھڑکن ہے۔ چاندنی نے ان کے جسموں پر چپکے سے اپنے نکرئی ہاتھ رکھ دیے، اور ہانیہ نے پرسکون ہو کر آنکھیں موند لی تھی۔ تو ڈیئر ریڈر، یہ تھا آج کا ہمارا انٹرسٹنگ ناول۔ مزید ایسی انٹرسٹنگ ناول ہمارے چینل پر ڈیلی سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں۔